जन्नत के पत्ते बाय निमरा अहमद एपिसोड 3। हया हया किधर हो? वो लॉबी में आवेज़ा आईने के सामने खड़ी माथे पर टीका दुरुस्त कर रही थी जब फातिमा बेगम उसे पुकारती आईं। हर तरफ गहमा गहमी थी। एक नाकाबिल फहम शोर सा मचा था। मेहंदी का फंक्शन शुरू हो चुका था। सब बाहर जाने की जल्दी मचाए उधर उधर भाग रहे थे और वो अभी तक वहीं खड़ी थी। क्या हुआ अम्मा? वो टीके के साथ उलझी हुई थी जो माथे पर सेट होकर नहीं दे रहा था। सोने का गोल सिक्के की शक्ल का टीका जिसके नीचे एक सुर्ख रूबी लटक रहा था बार बार इधर उधर झोल जाता। टीके को ठीक करते हुए मुसलसल उसकी चूड़ियां खनक रही थीं। जल्दी आओ, तुम्हारे अब्बा बुला रहे हैं, किसी से मिलवाना है तुम्हें। उनकी आवाज़ में खुशी की रमक थी। वो चौंक कर उनको देखने लगी। नफीस सी सिल्क की साड़ी और डायमंड पहने वो खासी बावकार और खुश लग रही थीं। उसकी उंगलियों ने टीका छोड़ दिया। दिल जोर से धड़का। क्या पप्पू आ गई थी? और उनका मगरूर बेटा भी? किधर हैं अब्बा? वो धक धक करते दिल के साथ उनके पीछे बाहर निकली। गेट के करीब सुलेमान खड़े दिखाई दे रहे थे। उनके साथ एक खूबरू सा लड़का खड़ा था जिसके शाने पर हाथ रखे वो बात कर रहे थे। सामने खास से बावकार से सूट में मलबूस एक साहब और एक डिसेंट सी खातून थी। वो दोनों पहलुओं से लहंगा संभालती उनके करीब आई। ये हया है मेरी बेटी। सुलेमान साहब ने मुस्कुराकर उसे शानों से थामा। अस्सलामु अलैकुम। उसने सर को जुम्बिश देते हुए मध्यम आवाज़ में सलाम किया। वालेकुम सलाम बेटा। वो तीनों दिलचस्पी से उसे देखने लगे। उसने डल गोल्डन कलर का लहंगा पहना हुआ था। कामदार ब्लाउज की आधी से भी छोटी आस्तीनें और इनसे निकलते उसके दूधिया बाजू सुनहरे मोती की शुआ में सुनहरे दिख रहे थे। भारी कामदार दुपट्टा उसने गर्दन में डाल रखा था। बाल हमेशा की तरह खुले कमर पर गिरे थे। टीके के साथ के सुनहरी झुमके कानों से लटक रहे थे और मलाई से बना चेहरा हल्के मेकअप से दिलकश लग रहा था। उसने काजल से लबरेज पलकें उठाई। वो तीनों उसे सताइश से देख रही थीं। और हया, ये मेरे दोस्त हैं उमैर लगारी, ये महनाज भाभी हैं और ये इनके साहबजादे हैं वलीद। इसके दिल पर बोझ सा आ गिरा। आंखों में बेख्तियार नमकीन पानी भर आया जिसे उसने अंदर उतार लिया। नाइस टू मीट यू। वो मेहमान आने लगे हैं। मैं फूल की पत्तियां उधर रखाई थी। सब मुझे ढूंढ रहे होंगे। तो मैं हाँ, तुम जाओ, एंजॉय करो। सुलेमान साहब ने आहिस्तगी से उसके शानों से हाथ हटा लिए। वो माजरत ख्वाहाना मुस्कुराती हुई गेट की जानिब बढ़ गई। बाहर आकर उसने बेख्तियार आंखों के भीगे गोशे साफ किए और एक नज़र उनको पलट कर देखा। फिर सर झटक कर आगे बढ़ गई। उनके घर के साथ खाली प्लॉट में शामियाने लगाकर मेहंदी का फंक्शन अरेंज किया गया था। मेहंदियाँ दोनों घरों की अलग अलग थीं। गेंदे के फूलों और मोती की लड़ियों से हर कोना सजा था। दिल फरेब सेग्रीगेटेड थी। मर्द अलग, औरतें अलग। हाँ, औरतों की तरफ खानदान के मर्दों का आना जाना लगा था। इरम भी सिल्वर कामदार लहंगे में इधर उधर घूम रही थी। वहाँ डीजे, मूवी वाले और रिफ्रेशमेंट सर्व करते बाहर के मर्द थे। मगर आज तो शादी का एक फंक्शन था, फिर सर ढकने की पाबंदी कैसे होती? शादियों पे तो खैर होती है ना। हया, डांस शुरू करें? इरम अपना लहंगा संभालती हुई उसके पास आई। हाँ ठीक है, तुम गाना लगवाओ। और ये कौन है? सामने वाली कुर्सियों की कतार के सामने खड़ी एक लड़की कुर्सी पर बैठी खातून से झुक कर मिल रही थी। उसने स्याह अबाया और ऊपर स्टॉल ले रखा था। अजीब बात थी कि उस लड़की ने उंगलियों पे नकाब थाम रखा था। कौन? इरम ने पलट कर देखा, फिर गहरी सांस लेकर मुड़ी। ये एलीन है। कौन? हया ने हैरत से कहा। एलीन? अरे शैला भाभी हैं। पूरी दुनिया से अलग उनकी 1.5 ईंट की मस्जिद होती है। बस तवज्जो खींचने के लिए फंक्शंस पर भी अबाया नकाब में मिलती हैं। आप पूछो भला औरतों के फंक्शन में किससे पर्दा कर रही हैं? हाँ वाकई अजीब हैं ये भी। उसने शाने उचकाए। वो उनके एक सेकंड कज़न की वाइफ थी और साल भर पहले ही शादी हुई थी। डीजे ने गाना सेट कर दिया। उन्होंने मूवी वाले को डांस की मूवी बनाने से मना कर दिया और फिर अपनी महारत से तैयार करदा रक्स शुरू किया। एक सुनहरी परी लग रही थी तो दूसरी चांदी की। जब पाँव दुख गए और खूब तालियां बजी तो वो हंसते हुए कुर्सियों की तरफ आईं। अस्सलामु अलैकुम शैला भाभी। वो लड़की भी उसी मेज़ पर मौजूद थी। इरम ने फ़ौरन सलाम किया। हया ने भी पैरवी की। वालेकुम सलाम। कैसी हो तुम? वो मुस्कुराकर खुश दिली से मिली। एक हाथ की 2 उंगलियों से उसने अभी तक स्याह नकाब थाम रखा था। बिल्कुल ठीक शैला भाभी, नकाब उतार दें। इधर कौन है?
شہلا نے جواباً مسکرا کر سر ہلایا مگر نقاب اسی طرح پکڑے رکھا۔ ماشاء اللہ تم دونوں بہت پیاری لگ رہی ہو۔ وہ بات کرتے کرتے ذرا سی ترچھی ہو گئی۔ حیا نے حیرت سے دیکھا، شاید اس طرف مووی والا فلم بنا رہا تھا، اسی لیے۔ عجیب عورت ہے، اتنی بھی کیا بے اعتباری؟ ہماری فیملی مووی ہے، ہم کون سا باہر کسی کو دکھائیں گے؟ حیا بڑبڑائی۔ پھر وہ جلدی ہی وہاں سے اٹھ گئی۔ اماں جانے کدھر تھیں؟ کس سے پوچھے سبین پھپھو آئی ہیں یا نہیں؟ وہ کافی دیر اسی ششوپن میں مبتلا رہی، پھر گھر چلی آئی اور ٹی وی لاؤنج میں فون کے ساتھ رکھی ڈائری اٹھائی۔ تھکن کی وجہ سے دھم سے صوفے پر گری اور سبین پھپھو کا نمبر تلاش کرنے لگی۔ اس نے کبھی ان کو یوں فون نہیں کیا تھا، مگر آج دل کے ہاتھوں ہار گئی تھی۔ ترکی کا وہ نمبر مل ہی گیا۔ اس نے ریسیور اٹھایا اور نمبر ڈائل کیا۔ گھنٹی جانے لگی تھی، اس کے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ 5ویں گھنٹی پر فون اٹھا لیا گیا۔ ہیلو، بھاری مردانہ آواز اس کی سماعت سے ٹکرائی۔ السلام علیکم، اس نے خشک لبوں پر زبان پھیری۔ جواباً وہ کسی انجان زبان میں کچھ بولا۔ میں پاکستان سے بات کر رہی ہوں، گڑبڑا کر انگریزی میں بتانے لگی۔ پاکستان سے کون؟ آپ کے وہ انگریزی میں پوچھ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں پانی بھرنے لگا۔ میں سبین سکندر کی بھتیجی ہوں، پلیز ان کو فون دے دیں۔ وہ تو جواہر گئی ہیں، کوئی میسیج ہے تو بتا دیں، وہ مصروف سے انداز میں کہہ رہا تھا۔ اب یہ جواہر کیا تھا؟ اسے کچھ اندازہ نہ تھا۔ وہ سبین پھپھو نے پاکستان نہیں آنا کیا؟ داور بھائی کی شادی پر؟ نہیں، وہ بیزی ہیں۔ شاید وہ فون رکھنے ہی لگا تھا کہ وہ کہہ اٹھی، آپ کون؟ ان کا بیٹا جہان۔ کھٹ سے فون رکھ دیا گیا۔ اس نے بھیگی آنکھوں سے ریسیور کو دیکھا اور پھر زور سے کریڈل پر پٹخا۔ آنسو صاف کیے اور اٹھ کر باہر آئی تو گیٹ کی طرف سے ظفر چلا آ رہا تھا۔ اس کے ہاتھ میں سفید اد کھلے گلابوں کا بوکے تھا۔ وہ بے اختیار ٹھٹک کر رکی، پھر لہنگا سنبھالتی زینے اتر آئی۔ یہ کیا ہے ظفر؟ او تسی ایتھے ہو؟ یہ کوریئر والے نے دیا ہے تواڈے لیے۔ ظفر نے گلدستہ اور بند لفافہ اس کی طرف بڑھایا۔ وہ پچھلے 7 سال سے طائف ارکان کا ملازم تھا۔ ٹھیک ہے تم جاؤ۔ اس نے بوکے کو بازو اور سینے کے درمیان پکڑا اور دونوں ہاتھوں سے بند لفافہ کھولنے لگی۔ حسب معمول اس میں سفید سادہ کاغذ تھا، جس کے بالکل درمیان میں اردو میں ایک سطر لکھی تھی، اس لڑکی کے نام، جو کبھی کسی انچاہے رشتے کے بننے کے خوف سے روتی ہے تو کبھی کسی بن چکے انچاہے رشتے کے ٹوٹنے کے خوف سے۔ وہ سن رہ گئی، پھر گھبرا کر ادھر ادھر دیکھا۔ گیٹ کھلا تھا، مہندی والی جگہ سے بہت سے لوگ آ جا رہے تھے۔ ایسے میں کیا کوئی ادھر تھا جو بغور مشاہدہ کر رہا تھا؟ اس نے لفافے کو پلٹا۔ کوریئر کی مہر 1 روز پہلے کی تھی۔ ابھی 10 منٹ پہلے وہ جہان کے ساتھ پہلی دفعہ بات کر کے روئی تھی، بن چکا انچاہا رشتہ، اور گھنٹہ بھر پہلے ولید اور اس کے والدین سے ملی تھی، انچاہے رشتے کے بننے کے خوف سے۔ یہ کون تھا جو اتنا باخبر تھا؟ ایک دن پہلے ہی اسے کیسے معلوم ہوا کہ وہ آج 2 دفعہ روئے گی؟ وہ خوف زدہ سی کھڑی، بار بار وہ تحریر پڑھے جا رہی تھی۔